नाज़रीन, बंकर बस्टर बॉम्ब्स, ये जो बंकर बस्टर बॉम्ब्स हैं ये ईरान को जंग से रोकने के लिए नागुज़ीर हैं, लेकिन ये तो इसराइल के पास हैं ही नहीं। यही वजह है कि आज जंग इतनी लंबी हो गई और ईरान का इतना नुकसान होने के बावजूद भी ईरान इसराइल पे स्टिल मिसाइल दाग रहा है। ये बंकर बस्टर बम ये हैं क्या, ये किस तरह से इस्तेमाल होते हैं? नाज़रीन, जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, ईरान में क्या हो रहा है, इंटरनेट जो सर्विसेज हैं उसका क्या बना, नुकसानात की क्या सूरत हाल है, कुछ ऐसी खबरें हैं जो आप सुन के हैरान हो जाएंगे। ये खबरें क्या हैं जानेंगे आज के प्रोग्राम में। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से आगाह करें। डिटेल्स शामिल करते हैं आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल में जो ईरान के शहर इस्फहान और तेहरान, वहाँ पे इंटरनेट सर्विसेज इंतहाई स्लो हो चुकी हैं। कई जो सरकारी अमारात हैं वहाँ से धुआं उठ रहा है और वजह क्या है कि इसराइल ने ईरान के ऊपर जवाबी हमले किए हैं, लेकिन इसके बाद ईरान ने भी इसराइल के ऊपर उनका जो हिफा शहर है वहाँ पे उनका जो सरकारी बिजली स्टेशन है, बिजली घर था, उसको उड़ा दिया। उनका इंटेलिजेंस एक ऑफिस था, उसको उड़ा दिया। और नाज़रीन, ये जो जंग बंदी है इसराइल की जानिब से, जो लोकल पॉपुलेशन है वो ये चाहती है कि एज़ सून एज़ पॉसिबल ये जंग बंद हो जानी चाहिए। नाज़रीन, इसराइल ने ईरान के ऊपर इतनी शदीद बमबारी की, उनके साइंटिस्ट को मर्डर किया, फिर उसके बाद उनकी हाई कमान को शहीद किया, लेकिन इसके बावजूद भी ईरान संभल गया। अब तो ईरान में इस्फहान और तेहरान में जो उनका एयर डिफेंस सिस्टम है वो इसराइल से दागे गए मिसाइल्स को भी रोक रहा है और उनके जो एयर स्ट्राइक्स हैं उनको भी वहाँ पे मुअत्तल कर रहा है। नाज़रीन, ये जो सूरत हाल है ये क्यों पैदा हुई? इसराइल ने जो उनकी एटॉमिक स्पेसेस थी, जो उनके पॉइंट्स थे, जो उनके फौजी अड्डे थे, उनको इसराइल ने पहले ही दिन अटैक कर दिया। फिर मिसाइल्स की जो टेक्नोलॉजी उसको भी उन्होंने नाकारा करने के लिए जो उनके ऑफिशियल्स थे उनको भी शहीद किया। इसके अलावा जो मिसाइल साइट्स थी जहाँ जहाँ मिसाइल्स बन रहे थे उनको भी निशाना बनाया, लेकिन इसके बावजूद भी ईरान ने रिटेलिएट किया। वजह क्या थी? वजह मैं आपको बताता हूँ। वजह ये थी, हमने आपको डिटेल से अपने प्रोग्राम में बताया कि ईरान में जो उनके मिसाइल्स हैं उनका जो मेन स्टेशंस हैं, जो उनकी मिसाइल सिटीज़ हैं, वो ज़मीन से 800 मीटर नीचे, उसको वो अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ कहते हैं ईरान वाले। और चंद दिन पहले वहाँ से जो अंडरग्राउंड मिसाइल सिटीज़ हैं वहाँ से कुछ फ़ोटोज़ भी शो किए गए, कुछ वीडियोज़ भी शो की गई। ये बताया गया कि ये जो शहर हैं ये महफूज हैं और वहीं से ये सारा ऑपरेशन जो मिसाइल्स का है वो वहाँ से चल रहा है। नाज़रीन, ईरान ये अप्रोक्सीमेटली गुज़श्ता 23 साल से मिसाइल टेक्नोलॉजी में इतना खुद कफील हो चुका है कि आज 400 के करीब मिसाइल्स दागे जा चुके हैं इसराइल के ऊपर, लेकिन इसके बावजूद भी ईरान के पास अब तक मिसाइल्स का एक वसी ज़ख़ीरा बाकी है। इसका रीज़न क्या है? इसका रीज़न ये है कि इसराइल के पास बंकर बस्टर जो बॉम्ब्स हैं, ये बंकर बस्टर बॉम्ब्स क्या होते हैं मैं आपको बताता हूँ। ये बंकर बस्टर बॉम्ब वो हैं जो इंतहाई शदीद ताकत के होते हैं और इनकी जो स्ट्रेंथ है वो ज़मीन के 800 मीटर तक नीचे जा सकती है। लेकिन पूरी दुनिया में सिर्फ अमेरिका एक ऐसा मुल्क है जिसके पास बंकर बस्टर बम है। कहने को तो अमेरिका भी तहाती है इसराइल का, लेकिन स्टिल भी डोनाल्ड ट्रंप गवर्नमेंट इसराइल को ये बंकर बस्टर बम मुहैया नहीं कर रही। वजह क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक तो ये है कि अमेरिका और इसराइल ये दोनों के अलायंसेस हैं, लेकिन ये दोनों एक दूसरे से खाइफ भी हैं। अमेरिका ये चाहता है कि एज मच एज पॉसिबल जितना मैक्सिमम जो फाइनेंसेस हैं वो जनरेट किए जा सकें वो इसराइल से कर लिए जाएं। अगर हम इकॉनमी की बात करें तो जितनी भी दुनिया में मल्टीनेशनल कंपनीज हैं उनके जो ऑनर्स हैं आप मैं हम सब लोग जानते हैं वो ज्यूज़ हैं। और इसराइल ने पैसे के लिहाज से अपने आप को इतना खुद कफील कर लिया है कि उनके पास बेशबहा दौलत है, लेकिन इसके बावजूद भी अमेरिका उनको बंकर बस्टर बम इसलिए भी नहीं दे रहा कि अगर इसराइल को वो इतना डोमिनेंट और ताकतवर करेंगे तो उससे भी खित्ते में एक अनबैलेंस्ड सिचुएशन क्रिएट हो जाएगी। मैं ये नहीं कह रहा कि अमेरिका उनको सपोर्ट नहीं कर रहा। जिस तरह से अगर हम बात करें ईरान के सदर, उनके बयानात की, उनकी स्टेटमेंट्स की, तो उन्होंने कहा कि अमेरिका हमारे खिलाफ खुल के जंग लड़ा है
امریکہ نے اسرائیل کو جو فوجی امداد دی ہے, جو انہوں نے ٹیکنالوجیز دی ہیں, جو انہوں نے ان کو ویپنز دیے ہیں, جو انہوں نے امداد کی ہے, وہ ہمارے خلاف استعمال ہوئی ہے. اور ایران کے صدر نے بارہا یہ بھی کہا ہے کہ ہمارے اوپر جو حملہ ہوا ہے امریکہ اس کے اندر ٹوٹلی ملوث ہے, اور ہم یہ سمجھتے ہیں ہم مناسب ٹائم آنے پہ امریکہ کو بھی جواب دیں گے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی یہ ایک دھمکی دی, اور انہوں نے کہا جی کہ اگر امریکہ کے خلاف یا امریکہ کی سالمیت پہ ایران کی طرف سے کوئی حملہ ہوا تو پھر ہم آپ کو اتنی طاقت سے جواب دیں گے کہ دنیا حیران رہ جائے گی. ناظرین, اب ہم آ جاتے ہیں جو پروگرام کا اصل ٹاپک تھا اس کی جانب. ٹاپک تھا ہماری میزائلز ٹیکنالوجی اور بنکر بسٹر بم. تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ جب تک انٹل انلیس, اب اسرائیل کے پاس جب تک بنکر بسٹر بمز نہیں ہوں گے اور وسیع مقدار میں تعداد میں نہیں. ایک اور بھی انفارمیشن ہے, اور وہ یہ ہے کہ چونکہ امریکہ کے پاس بھی یہ محدود مقدار میں یہ موجود ہیں, اور اگر یہ وہ اسرائیل کو دیتے ہیں جو کہ ایران کے خلاف چلیں گے تو امریکہ کو بھی اس کی شارٹیج ہو سکتی ہے. اور پھر اسی لیے امریکہ اور اسرائیل اب مل کے بھی ایران کا کچھ نہیں بگاڑ پا رہے. اسرائیل نے ان کے جو انڈر گراؤنڈ سٹیز ہیں, میزائل سٹیز ہیں, ان کے اوپر اٹیکس کیے ہیں. لیکن اب میں آپ کو انفارمیشنز یہ دے رہا ہوں کہ جب وہ اٹیک کرتے ہیں تو ان کا جو داخلی اور خارجی دروازہ ہے وہاں پہ تو وہ اٹیک کر لیتے ہیں, لیکن وہ اندر نہیں جا پاتے. اب وہ جو دروازے ہوتے ہیں اس کے لیے ایران نے اس کا ایک سبسٹیٹیوٹ بنایا ہوا ہے, اور انہوں نے اس کے اور کئی زیادہ جو آؤٹ لیٹس ہیں وہ رکھے ہوئے ہیں. اب ناظرین, یہ پریشان کن ایک اسرائیل کے لیے سچویشن ہے کہ اتنی لمبی جنگ, اور میں آپ کو یہ ایک اور بھی خبر دے رہا ہوں کہ جنگ جتنی لمبی ہوتی جائے گی اس کا نقصان اسرائیل کو ہوگا. اور بات تو یہ چھوٹی ہے لیکن ہم کیے دیتے ہیں کہ اگر ہم اسرائیل کی ٹوٹل پاپولیشن کی جو تعداد ہے اس کو کاؤنٹ کریں گے تو اپروکسیمیٹلی وہ کوئی 1.5 کروڑ کی آبادی ہے. آن دا ادر ہینڈ ایران ان سے کم از کم 5 ٹائمز گریٹر کنٹری ہے, پاپولیشن کے لحاظ سے, آبادی کے لحاظ سے, رقبے کے لحاظ سے. اٹ مینز دیٹ خطرہ اسرائیل کے لیے زیادہ ہے. اور بات سپر سونک میزائلز تک تو چلی گئی ہے, بیلسٹک میزائل چل گئے ہیں, ڈرونز چل گئے ہیں, اور اب اگر مزید بات بڑھے گی تو پھر وہی ایران کی جانب سے جو کہا گیا ہے کہ ہم خیبر میزائلز وہ داغ رہے ہیں, سپر سونک میزائل ہے جس کو روکنا مشکل ہی نہیں, اسرائیل کے لیے ناممکن ہوگا. ناظرین, اب تک کی جو مصدقہ ترین تازہ ترین اطلاعات ہیں, بلین آف روپیز کا نقصان ہو چکا ہے, ہزاروں قیمتی جانیں جا چکی ہیں, سیز فائر کی کوشش کی جا رہی ہے, دنیا کے بڑے ممالک کوشش کر رہے ہیں. اگر یہ کوششیں ان میں کچھ تھوڑی سی بھی اونیسٹی ہوئی, ایمانداری ہوئی, تو پھر تو یہ سیز فائر ہو جائے گی, ورنہ دور دور تک ابھی تک اس کا کوئی سیز فائر کا جو امکان ہے وہ نظر نہیں آ رہا. اور اگر یہ سیز فائر ہوتی بھی ہے کتنی دیر تک کے لیے ہوگی یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے. ناظرین, یہ تھیں اب تک کی تازہ ترین انفارمیشنز ایران اور اسرائیل کے بارے میں. مزید اپڈیٹس جاننے کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کریں, ہمیں اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کریں. اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن ہے, کوئی انفارمیٹیو ویڈیو ہے تو وہ بھی کائنڈلی نیچے کمنٹ میں جا کے ضرور شیئر کریں. اللہ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.